अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो मुल्क में बहुत सी ख़बरें चल रही हैं, सियासी हलचल भी है, लेकिन एक ख़बर जिसका सबको इंतज़ार है कि मुल्क का नया आर्मी चीफ़ कौन होगा। इस हवाले से बहुत से नाम गर्दिश कर रहे हैं, लेकिन ये भी एक हकीकत है, इससे पहले भी मैंने आपसे तज़किरा किया था कि अगर किसी को इस वक्त पता है कि नया आर्मी चीफ़ कौन होगा और वो कौन सा कैंडिडेट है, तो वो मेरे ख़्याल में 2-3 लोगों के अलावा किसी को नहीं पता होगा। उसमें ज़ाहिर है कि जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, उनके बड़े भाई नवाज़ शरीफ और मुमकिन है कि मरीम नवाज़ को भी इसका इल्म हो, और जो आउट गोइंग आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा हैं। इससे पहले भी मैंने आपके साथ एक एक्सक्लूसिव ख़बर शेयर की थी कि जो इस वक्त मौजूदा हालात हैं, इस तनाज़ुर में कम से कम इस बात की मैं तस्दीक कर सकता हूँ कि हुकूमत इस तजवीज़ पर ज़रूर गौर कर रही है कि जो नया आर्मी चीफ़ है वो कौन होगा, इसका तो हमें नहीं पता, लेकिन उसकी तैनाती का जो ऐलान है वो वक्त से पहले कर लिया जाए, क्योंकि 29 नवंबर जो है वो कट ऑफ डेट है जब मौजूदा आर्मी चीफ़ रिटायर हो जाएंगे। और अगर हम 2013 और 2016 में जब आर्मी चीफ़ की तैनाती की गई थी, अगर उसको देखें तो जब नया आर्मी चीफ़ की जो तैनाती है वो कोई 3-4 रोज़ पहले ही की गई थी, मतलब इतना इंतज़ार किया गया था। लेकिन इस दफ़ा ये जो गवर्नमेंट है वो संजीदगी से इस बात पे गौर कर रही है कि वक्त से पहले इसका ऐलान कर दिया जाए। उसमें जो भी नया आर्मी चीफ़ होगा उसको प्रमोशन दे दी जाए, 4 स्टार यानी कि फुल जनरल बना दिया जाए, और जो बाकायदा वो जो टेक ओवर है, जो चेंज ऑफ कमांड है, वो ज़ाहिर है कि फिर 29 नवंबर को ही होगी जब मौजूदा जो आर्मी चीफ़ हैं वो बाकायदा तौर पर रिटायर होंगे। ये जब मैंने ख़बर की तो उसके बाद सबसे पहले मैंने ये ख़बर ब्रेक की थी। कुछ बाकी लोगों ने भी कुछ जो वी लॉग्स किए तो उन्होंने भी ये दावा किया इसके हवाले से। अब मैं आपको जो एक्सक्लूसिव ख़बर देने जा रहा हूँ कि लगता ये है कि ऑलमोस्ट जो मौजूदा गवर्नमेंट है इस बारे में उन्होंने फ़ैसला अब कर लिया है कि जो नया आर्मी चीफ़ है उसकी तैनाती का ऐलान एंड तक इंतज़ार ना किया जाए बल्कि वक्त से पहले कर लिया जाए। और इस हवाले से जो कुछ मेरे ज़राए हैं उनसे बात हुई है, इस वक्त जो गवर्नमेंट है वो इस वक्त डिफरेंट ऑप्शंस देख रही है, और ख़ास करके वो ये कह रहे हैं कि माजी में ज़रूर ऐसी मिसालें मौजूद हैं जब जो आउट गोइंग आर्मी चीफ़ हैं उसकी रिटायरमेंट से काफ़ी पहले नए आर्मी चीफ़ की तैनाती का ऐलान किया गया था। तो इस हवाले से जो वो एग्ज़ाम्पल्स दे रहे हैं कि ये कोई नई बात नहीं होगी कि अगर जो मौजूदा गवर्नमेंट है वक्त से पहले नए आर्मी चीफ़ की तैनाती का ऐलान कर देती है। तो इस हवाले से जो उन्होंने एग्ज़ाम्पल माजी में क्या होता रहा कि जो आर्मी चीफ़ की तैनाती हुई हैं, मसलन 1991 16 अगस्त 1991 जब जनरल असलम बेग आर्मी चीफ़ थे, उनकी कट ऑफ डेट थी, उन्होंने रिटायर होना था, तो उसकी जगह पे जो आर्मी चीफ़ तैनात किया गया था जनरल आसिफ नवाज़ जंजुआ को। ज़ाहिर है कि उन्होंने चार्ज लेना था 17 अगस्त को, लेकिन जो उनकी तैनाती है उस वक्त भी नवाज़ शरीफ वज़ीर-ए-आज़म थे, उनकी जो तैनाती है का ऐलान जो है, जो उनको प्रमोट किया गया 4 स्टार के रैंक पर, वो किया गया 11 जून, यानी कि 17 अगस्त को उन्होंने चार्ज संभालना था, लेकिन 11 जून को उनकी तैनाती का ऐलान किया गया था। और उस वक्त जो सदर थे ग़ुलाम इसहाक़ खान, उन्होंने 11 जून को उनकी तैनाती की मंजूरी दी। तो आप ये देख सकते हैं कि लगभग 2 माह पहले ही उनकी तैनाती का, जो नए आर्मी चीफ़ की तैनाती का ऐलान कर दिया गया था। तो ये इस हवाले से एक नज़ीर मौजूद थी। ना सिर्फ जनरल आसिफ नवाज़ जंजुआ को वक्त से पहले उनकी तैनाती का ऐलान किया गया, फिर जनरल वहीद काकड़, आपको पता है कि जनरल आसिफ नवाज़ जंजुआ दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए थे, अपना उन्होंने टेन्योर कंप्लीट नहीं किया था। तो जनरल वहीद काकड़ जो हैं वो 12 जनवरी 1993 को पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ़ बने थे, और उनकी जो रिटायरमेंट डेट थी वो 12 जनवरी 1996 थी। अब उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो जो हैं वो पाकिस्तान की वज़ीर-ए-आज़म थीं, और उन्होंने भी इंतज़ार नहीं किया, यानी कि चंद रोज़ पहले नए आर्मी चीफ़ की तकर्री का ऐलान करते। जो जनरल जहांगीर करामत थे, उनको जो नया आर्मी चीफ़ तैनात किया गया था, उनकी तैनाती का जो ऐलान है वो 18 दिसंबर 1995, यानी कि आप कह सकते हैं कि तकरीबन 3 हफ़्ते, ऑलमोस्ट 1 महीना ही कह लें, 3-4 हफ़्ते पहले जो नए आर्मी चीफ़ की जो तैनाती का वो ऐलान किया गया था। और हालांकि 12 जनवरी 1996 रिटायरमेंट डेट थी जनरल वहीद काकड़ की, लेकिन बेनज़ीर की हुकूमत ने
جنرل جہانگیر کرامت کی جو نئے آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ 18 دسمبر 1995 کو ہی اعلان کیا تھا۔ تو یہ جو 2-3 ایگزامپلز حکومت کے پاس موجود ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کوئی حیران کن بات نہیں ہے کہ اگر وقت سے پہلے آرمی چیف کی تعیناتی کا اعلان کر دیا جائے، اور ویسے بھی یہ اس لیے بھی کنٹروورشل نہیں ہوگا کیونکہ جو موجودہ آرمی چیف ہیں وہ پہلے ہی یہ اعلان کر چکے ہیں، اور جب امریکہ کے دورے پر بھی تھے تو ایک پرائیویٹ میٹنگ میں بھی انہوں نے یہ کہا کہ وہ اپنے وعدے کے مطابق 29 نومبر 2022 کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ اور جو ہماری اطلاع ہے ہوگا یہی کہ اس حوالے سے اعتماد میں ضرور لے گی حکومت جو موجودہ آرمی چیف ہیں، جو بھی اعلان کیا جائے گا۔ ظاہر ہے کہ ان کی بھی اس میں مشاورت ضرور شامل ہوگی، لیکن گورنمنٹ کا پریروگیٹو ہے کہ وہ کس کو اگلا آرمی چیف لگاتے ہیں، لیکن کم از کم یہ ضرور اب لگ رہا ہے کہ شاید وقت سے پہلے نئے آرمی چیف کی تعیناتی کا اعلان کر دیا جائے۔ لیکن یہ ہو کیوں رہا ہے؟ ظاہر ہے کہ گورنمنٹ کو اس حوالے سے کیا جلدی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت ملک میں ایک سیاسی تناؤ ہے، اور جو عمران خان صاحب مسلسل دھمکی دے رہے ہیں کہ وہ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کریں گے اور کسی بھی وقت وہ اس حوالے سے کال دے سکتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے وہ چاہتے ہیں کہ عام انتخابات قبل از وقت ہوں، لیکن اس کے بارے میں بھی بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ اصل جو ان کا ہدف ہے وہ بنیادی طور پر یہی چاہتے ہیں کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ نئے آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے وہ نہ کرے۔ ایون فواد چودھری آن ریکارڈ یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ جو گورنمنٹ ہے وہ نیا آرمی چیف لگانے کی اہلیت نہیں رکھتی۔ ان کے خیال میں یہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہے اور ان کے پاس لیجٹمیٹ جو اتھارٹی ہے وہ نہیں ہے نئے آرمی چیف کی تعیناتی کرنے کی۔ اور اس سے پہلے بھی اگر آپ دیکھیں، اب تو ظاہر ہے کہ نومبر قریب آنے والا ہے، جب عمران خان صاحب کو اقتدار سے تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹنا پڑا تھا، تو اس کے بعد سے وہ مسلسل یہ دباؤ حکومت پہ بڑھا رہے ہیں اور اداروں پہ بھی بڑھا رہے ہیں کہ قبل از وقت الیکشن کیے جائیں اور اکتوبر سے پہلے انتخابات ہونے چاہیے۔ تو ان کے مائنڈ میں یہ تھا کہ اگر اکتوبر سے پہلے الیکشنز ہوتے ہیں تو جو ان کی پاپولیرٹی ہے، جو مقبولیت ہے، ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید وہ دوبارہ اقتدار میں آ جائیں گے تو پھر ان کو موقع ملے گا کہ وہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کریں۔ لیکن اب کیونکہ عام انتخابات تو ممکن ہے ہی نہیں کہ اتنے کم عرصے میں ہو سکیں، تو شاید ایز اے لاسٹ ریزورٹ ایک لانگ مارچ کے ذریعے وہ سارے پروسیس کو ڈسٹرپٹ کرنا چاہتے ہیں، اس امید پر کہ شاید ملک میں ایک سیاسی ڈیڈ لاک پیدا ہو جائے، ایک ایسا پولیٹیکل کرائسس پیدا ہو جائے جس میں یہ جو موجودہ حکومت ہے اس کا حکومت میں رہنا آلموسٹ ناممکن ہو جائے۔ تو اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ یقینی طور پر یہ سوچ رہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب کا مقصد نئے آرمی چیف کی تعیناتی میں کسی قسم کی رکاوٹ پیدا کرنا ہے، تو بہتر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے اس موو کو پہلے ہی پریمپٹ کر لیا جائے اور موجودہ آرمی چیف کے ساتھ مشاورت کر کے جو نیا آرمی چیف ہے اگلا، اس کی تعیناتی کا اعلان وقت سے پہلے کر لیا جائے۔ اور جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ ماضی میں اس قسم کی مثالیں موجود ہیں کہ جب آرمی چیف کی تعیناتی جو آؤٹ گوئنگ آرمی چیف ہے اس کی ریٹائرمنٹ ڈیٹ سے کافی پہلے کر دی گئی تھی۔ تو اس حوالے سے مشاورت اس وقت ضرور ہو رہی ہے، اور میری اطلاع تو یہی ہے کہ آلموسٹ، ظاہر ہے کہ بارنگ اینی ایکسیپشن کچھ بھی ہو سکتا ہے، یہ ایسے فیصلے ہیں کہ لاسٹ منٹ پہ کچھ چینج بھی اس میں آ سکتا ہے، لیکن کم از کم گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا مائنڈ، یا جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے وہ اپنا مائنڈ ضرور بنا بیٹھے ہیں کہ اس وقت موجودہ صورتحال میں بہتر یہی ہے کہ جو نیا آرمی چیف ہے اس کی تعیناتی کا جو اعلان ہے وقت سے پہلے کر لیا جائے، اور جو ملک کے اندر ایک ہیجان ہے، جو افواہ سازی ہے کہ اگلا آرمی چیف کون ہوگا، تاکہ وہ بھی دم توڑ جائے۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔